उसने डाई लगाई है, वो फिर नजर नहीं आई, हम ढूंढते रहे हैं। 1.5 फुट का होल था कि इतना प्रेशर था कि कोई बड़ा भी हो तो वो भी खींच के ले जाए। पूल का जो मेन उसका स्ट्रक्चर बना होता है पानी वेस्ट करने वाला, उसके आगे की जाली लगी होती है सेफ्टी ग्रिल, वो भी नहीं लगी। मेन अक्ल होती है, वो दुबई होती थी, दुबई से इधर लाहौर आई थी विजिट के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अक्सानाज, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइट न्यूजीलैंड। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या लाहौर सोजो वाटर पार्क में पेश आता है, जबकि एक बच्ची दुबई से छुट्टियां गुजारने के लिए अपनी वालदा के साथ लाहौर आती है और इसी दौरान उनका प्लान बनता है कि वो तफरीह के लिए वो सोजो वाटर पार्क जाएंगे, क्योंकि जैसे कि आजकल बहुत ज़्यादा गर्मी है और बच्चों को भी छुट्टियां हैं, तो लिहाजा ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों की ये कोशिश होती है कि वो किसी ऐसी जगह पे जाएं जहां वो स्विमिंग वगैरह कर सकें। तो सोजो वाटर पार्क जो है ये बहुत पुराना पार्क है। जैसे जैसे इसको टाइम गुजरता जा रहा है, शायद इसको अपडेट नहीं किया गया, और यही वो नेग्लिजेंसी है इंतज़ामिया की कि एक 9 साला बच्ची जो कि अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी और 10 साल के बाद उसकी पैदाइश हुई थी, मन्नतों मुरादों से अल्लाह करीम ने उनकी गोद को भरा था, और सोजो वाटर पार्क में जाने वाली ये फैमिली वहां से एक लाश लेकर वापस आती है। इसमें जो इंतज़ामिया की नेग्लिजेंसी है वो वाज़ेह तौर पे सामने आ रही है। इसका एक मुकदमा भी दर्ज किया गया है, 3 अफराद को हिरासत में लिया गया है और सोजो वाटर पार्क को फिलहाल सील कर दिया गया है। क्या ये वाटर पार्क सील ही रहेगी या कि फिर कुछ दिनों बाद, जैसे कि पहले भी इस तरह की गफलत जब इंतज़ामिया के सामने आती है तो कुछ अरसे तक ये चीज़ें होती हैं, उसके बाद ये सारा मामला जो है ये वाइंड अप कर दिया जाता है और फिर कोई बड़ा सानिया रूनमा हो जाता है। तो ये जो वाटर पार्क है, ये 9 साला बच्ची की इंतहाई दर्दनाक मौत हुई वो इस तरीके से कि जिस हॉल के अंदर ये बच्ची, जहाँ से पानी ड्रेन होता है, उसमें ये फंस के एक मेन होल के करीब जाके वहाँ से इसकी डेड बॉडी मिलती है और इसकी ऑलमोस्ट तमाम बॉडी की हड्डियाँ टूट चुकी थी। यानी कि इतने बुरे तरीके से ये बच्ची की मौत वाक़या हुई। और जैसे ही ये बच्ची गायब होती है पूल में से, यानी कि इसकी वीडियो भी बन रही होती है जो कि इस वक्त सोशल मीडिया पे वायरल है, वालिदैन इसकी वीडियो बना रहे होते हैं, उसी दौरान बच्ची गायब हो जाती है और वो इंतज़ामिया यानी कि मैनेजर से बात करते हैं कि बच्ची पूल में नहा रही थी और वो एकदम से लापता हो गई है। हालांकि मैनेजर को पता था कि पूल के अंदर एक हॉल बना हुआ है जहां से वो पानी ड्रेन करते हैं। उन्होंने ये तमाम चीजें छुपाने के लिए और किसी को पता ना चले कि यहाँ कोई ऐसा वाकया हो गया है, लिहाजा उन्होंने वालिदैन से कहा कि अभी कुछ देर पहले एक बच्ची लापता हुई है और उसे एक खातून लेकर जा रही थी। लिहाजा ये 35 से 40 मिनट फैमिली इस बच्ची को पार्क के अंदर ढूंढते रहते हैं, जैसे कि मैनेजर उन्हें इस हवाले से मिसगाइड करता है। और यही वो टाइम था कि बच्ची की इतनी खौफनाक तरीके से मौत हो जाती है। जब इसे एक बड़े मैन होल में जाके ये फैमिली अपनी मदद आपके तहत देखती है तो उनके रूंगटे खड़े हो जाते हैं। वो इसलिए कि अगर ये डेड बॉडी वहाँ से ना निकाली जाती तो फिर ये नहर की नज़र हो जानी थी और नहर में ये डेड बॉडी चली जाती। वालिदैन का ये कहना है या वालिदैन की तरफ से ये इल्ज़ाम आयद करना है इंतज़ामिया पे कि इंतज़ामिया यही चाहती थी, बर वक्त कार्रवाई ना करने की वजह भी यही थी कि लड़की की डेड बॉडी जो है वो किसी तरीके से नहर में चली जाए और सारा मामला जो है वो सोजो वाटर पार्क के ऊपर ना आए। तो इस दौरान इंतज़ामिया की तरफ से बच्ची की जो वालदा हैं उनके साथ सबसे शर्मनाक हरकत ये की गई कि जब उन्होंने अपने मोबाइल में वीडियो भी दिखा दी मैनेजर को कि अभी 2 मिनट पहले मेरी बच्ची पूल में नहा रही थी और पूल के अंदर से गायब हो गई है, तो ये जो मैनेजर हैं ये उनसे कहते रहे कि आप पार्क में ढूंढें और जाकर इलानात करवाएं। लिहाजा इस फैमिली को यानी ये वालदा को मिसगाइड किया गया। वो जाके पूरे पार्क के अंदर पागलों की तरह अपनी बच्ची को आवाज़ें देती रहीं और जब वो इलानात वगैरह करवा रहे थे, अगर उसी वक्त जैसे वालदा ने बताया था मैनेजर बर वक्त कोई कार्रवाई करता, उस हॉल को चेक कर लिया जाता, तो शायद बच्ची वहाँ से कोई ज़ख्मी हालत में मिल जाती। जलो पार्क बाटापुर के करीब एक मशहूर मारूफ पार्क है। यहाँ पर सिर्फ फैमिलीज ही नहीं आती, ये इतना पुराना पार्क है कि यहाँ पे जो मुख्तलिफ स्कूल हैं, कॉलेजेस हैं, उनके बच्चे भी ट्रिप के लिए आते हैं। इसी तरह जो लाहौर के अलावा दीगर शहर हैं वहाँ से भी लोग यहाँ पे सैरो तफरीह के लिए आते हैं। तो लिहाजा ये पार्क चूँकि पुराना हो चुका है, लेकिन इसके अंदर जो कोई अपग्रेडेशन के काम वगैरह होने वाले हैं वो लिहाजा नज़र तो यही आता है कि बिल्कुल भी नहीं किए जा रहे। इंतज़ामिया की वाज़ेह गफलत नज़र आ रही है कि अगर एक पूल के अंदर बच्चे मौजूद हैं जो कि नहा रहे हैं और कम उम्र बच्चों के लिए वो पूल बनाया गया है,
تو وہاں پہ اتنا بڑا ہول کیسے اوپن چھوڑ دیا گیا؟ اسے جالی سے بند کیوں نہیں کیا گیا؟ اسے تو کسی لوہے کی چیز سے بند کیا جانا چاہیے تھا، تاکہ اگر کوئی بچہ اس طرف آ بھی جائے، جب بچے وہاں پہ نہا رہے ہوتے ہیں تو خدا نہ خواستہ کسی کا جانی نقصان نہ ہو۔ لیکن یہ انتظامیہ کی غفلت، لاپرواہی ہے، اور اگر انہوں نے اس وقت پول خالی کروانا ہی تھا تو پہلے بچوں کو وہاں سے نکالتے۔ نہ ہی وہاں پہ کوئی حفاظتی انتظامات ہیں، نہ کوئی حفاظتی جیکٹس ہیں، اور نہ ہی اگر کوئی ایسا ناخوشگوار واقعہ آ جائے تو فوری طور پر انتظامیہ کی طرف سے کسی بچے کو ریسکیو کرنے کے لیے کوئی انتظامات نظر آتے ہیں، بلکہ جو انتظامیہ ہے وہ فیملی کو الجھاتی رہی، انہیں مختلف طریقے بتاتی رہی کہ جا کے اعلانات کروا لیں۔ ایک خاتون کسی بچی کو لے کے جا رہی تھی، شاید اسے کوئی عورت اپنے ساتھ لے کے چلی گئی ہے، تو لہٰذا جو 40 منٹ ان کو الجھا کے رکھا گیا، اسی دوران ہی اس بچی کی موت واقعہ ہو چکی تھی۔ نہر میں اس کی ڈیڈ باڈی چلی جانی تھی، ایک بڑے مین ہول میں جا کر یہ ڈیڈ باڈی پھنس گئی، جس کی وجہ سے نہر میں یہ باڈی ٹرانسفر نہیں ہوئی۔ اس پارک کی صورتحال کے بارے میں اگر بات کریں تو اتنی ابتر ہو چکی ہے کہ یہ جس طرح کے واقعات اب یہاں پہ رونما ہونے لگے ہیں، یہاں پہ بہت سی فیملیز جاتی ہیں اور اپنے بچوں کو جا کے پول کے اندر چھوڑ دیتے ہیں کہ ہمارے بچے یہاں پہ سیف ہیں۔ بالکل بھی آپ کے بچے یہاں پہ سیف نہیں ہیں، اور کسی نے بھی اس پارک کا رخ کرنا ہے تو وہ پہلے یہ سوچ لے کہ یہاں پہ جو انتظامیہ ہے، اگر انہیں بتا بھی دیا جائے کہ یہ معاملہ ہوا یا کوئی ہمارا بچہ پول کے اندر سے ہی لاپتہ ہو گیا ہے، تو وہ آپ کا بالکل بھی اس معاملے میں ساتھ نہیں دیں گے، بلکہ اور چیزوں میں لوگوں کو الجھاتے ہیں تاکہ جو ڈیڈ باڈی ہے وہ نہر میں جا گرے۔ پیر کی شام 6 بجے کے قریب رامین فاطمہ، جو کہ عید الاضحیٰ پہ دبئی سے چھٹیاں گزارنے کے لیے اپنی فیملی کے پاس آتی ہے، اپنی والدہ اور والد کے ساتھ لاہور میں، اور ان کے جو والد ہیں وہ بیٹی اور بیوی کو چھوڑ کر واپس دبئی چلے جاتے ہیں، اور اب چونکہ ان کے جانے کا وقت تھا، کچھ دن رہ گئے تھے، انہوں نے دبئی واپس چلے جانا تھا، یہ بچی وہاں پہ زیر تعلیم بھی ہے، تو لہٰذا انہوں نے پلان کیا کہ یہ سوزو واٹر پارک کا رخ کریں گے۔ یہ پیر کے روز تقریباً 2 بجے کے قریب پوری فیملی وہاں پہنچ جاتی ہے، تقریباً کوئی 10-12 افراد تھے، اور وہاں پہ جا کے اپنا جو انہوں نے سیر و تفریح کے لیے ایک پلان کیا ہوتا ہے اس کے مطابق یہ وہاں پہ موجود ہوتے ہیں۔ اسی دوران تقریباً کوئی 5:30 پونے 6 بجے کے قریب یہ بچی پول کے اندر نظر آتی ہے، اس کی ویڈیو بھی سامنے آ چکی ہے، اور پول کے اندر کھیلتے کھیلتے یہ بچی ایک دم سے غائب ہو جاتی ہے۔ رامین فاطمہ کی وہ ویڈیو بھی ان کی فیملی کے پاس ہے جب اس نے آخری دفعہ پول کے اندر چھلانگ لگائی تھی، اور ساتھ ہی پھر وہ غائب ہوگی، یعنی کہ وہ دوبارہ اپنی فیملی کو نظر نہیں آئی۔ 1 منٹ بعد ہی جو اس بچی کی والدہ ہے اس نے وہاں پہ شور مچا دیا کہ بچی پول میں سے غائب ہو گئی ہے، اور والدہ نے وہاں پہ جو مینیجر ہیں ان کے پاس جا کے بھی بات کی، ان کو یہ تمام واقعہ بتایا۔ جو اس کی FIR درج ہے اس کے مطابق رامین فاطمہ کی والدہ، جو کہ مدعی مقدمہ بھی ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ پانی میں بیٹی پہلے نظر آ رہی تھی، لیکن ایک دم سے جب وہ غائب ہوئی تو انہوں نے سٹاف کو فوری طور پہ بتا دیا تھا، اور جو عملے کی غفلت ہے وہ یہاں سے ثابت ہوتی ہے کہ اگر وہ بچی کو فوری طور پہ، جیسے کہ انہیں پتا تھا کہ یہاں پہ ایک ہول ہے، بچی کو تلاش کر لیتے تو شاید بچی جو ان کا اس سے آگے ایک بڑا مین ہول تھا وہاں سے مل جاتی، لیکن اس طرف جانے کی بجائے انہوں نے غفلت اس لیے برتی کہ ان کو پتا چل گیا تھا کہ بچی یہاں سے ڈرین ہو کے آگے جا چکی ہے، لہٰذا اس معاملے کو چھپانے کے لیے ہی انہوں نے یہ جو والدین ہیں ان کو الجھا دیا۔ ان کے ساتھ لوگ زیادہ تھے، مرد حضرات زیادہ تھے، یعنی کہ اس بچی کے جو ماموں وغیرہ تھے وہ ساتھ موجود تھے، ان کا دماغ کام کیا، انہوں نے جا کر جو اینڈ میں ایک ہال تھا وہاں پہ جا کے اپنی مدد آپ کے تحت چیک کیا کہ کہیں بچی یہاں نہ پھنس گئی ہو، اور جیسے ہی اپنی مدد آپ کے تحت وہ اس کا ڈھکن اٹھاتے ہیں تو اندر بچی کی ڈیڈ باڈی پھنسی ہوتی ہے۔ والدہ کا یہ کہنا ہے کہ اتنا زیادہ ٹائم ضائع کر دیا گیا مینیجر کی طرف سے، اور جو CCTV انچارج ہے، یعنی کہ جو CCTV انچارج کنٹرول روم میں بیٹھا ہوتا ہے، اس نے بھی ان کو یہی کہا تھا کہ آپ کی بچی کو کوئی خاتون ساتھ لے گئی ہے۔ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ یہ جو CCTV انچارج ہے اس کے بھی علم میں تھا کہ بچی پول کے اندر سے ہی غائب ہوئی ہے، تو گارڈ اور مینیجر یہ 3 لوگ ہیں جو زیر حراست ہیں، اور بچی کے ورثہ کے اصرار کرنے پر پانی کے بڑے ہول جہاں سے ایگزٹ ہوتا ہے پانی کا اس کو کھولا، تو وہاں سے وہ کہتے ہیں جی ہمیں ڈیڈ باڈی تو مل گئی، لیکن اس وقت تک بھی جو انچارج ہے CCTV یا اسی طرح جو مینیجر ہے وہ ان کے ساتھ بحث مباحثہ کر رہے تھے
کہ کسی بھی چیز کو یہاں چیک کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کی بچی کو شاید کوئی اپنے ساتھ اغوا کر کے لے گیا تو آپ اغوا کی جا کے کمپلین کریں. یعنی ان کو مختلف طریقوں سے الجھایا جا رہا تھا کہ وہ کسی طریقے سے پارک سے چلے جائیں اور پارک کا ٹائم ختم ہو جائے. دوسری طرف اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس میں والدین کا قصور بھی نظر آتا ہے کہ بچوں کو جا کر اس طرح کی جگہوں پہ چھوڑ دیا جاتا ہے اور یہ سوچا جاتا ہے کہ یہ جگہیں جو ہیں بالخصوص جو پول وغیرہ بنے ہوئے ہیں، سوئمنگ کا جو ایریا ہے وہ بچوں کے لیے بہت محفوظ ہے. کبھی بھی اس طرح خدارہ اس طرح کی غلطی مت کریں، کیونکہ صرف اور صرف گھر کے اندر آپ کا بچہ محفوظ ہے. اس کے علاوہ نظر تو اب یہی آتا ہے کہ یہ جو پارکس وغیرہ ہیں یا جو تفریحی مقامات ہیں یہاں پہ بھی ہمارے بچے محفوظ نہیں ہیں. لہٰذا انہوں نے بچوں کو وہاں پہ چھوڑا کہ وہ سوئمنگ کریں گے اور وہ بچی بیچاری سوئمنگ کرتے ہوئے موت کے منہ میں چلی گئی. یہ والدین کی ایک ہی بچی ہے. ان کی والدہ کا اس وقت جو حال ہے، یعنی وہ اتنی شدت غم سے نڈھال ہیں. وہ اس بارے میں کیا کہتی ہیں وہ میں آپ سے شیئر کرتی ہوں. پول میں نہا رہی تھی، 2 بھائی بھی میرے ساتھ تھے، بھانجے بھانجیاں سارے تھے. اس نے ڈائی لگائی ہے، وہ پھر نظر نہیں آئی. ہم ڈھونڈتے رہے ہیں. 2 منٹ بعد ہمیں پتہ چلا کہ رامین نہیں ہے. ہم دیکھتے رہے ہیں ادھر ادھر. ہم نے کہا شاید باہر چلے گئی ہے. کسی نے کہا ہم نے اٹھا کے ایک بچی پکڑائی ہے کسی کو. میں نے کہا شاید وہ رامین نہ ہو. ہم پورے پارک میں ڈھونڈتے رہے ہیں، آوازیں مارتے رہے ہیں. پھر CCTV کیمرہ دیکھا، اس میں دیکھا وہ پول میں اس نے ڈبکی لگائی ہے، دوبارہ اٹھی نہیں ہے. انہوں نے کہا جی، ہم نے کہا کہ یہ جو نالا ہے یہ جو ہے یہاں پہ کوئی راستہ ہے گزرنے کا. اس نے کہا نہیں جی، چھوٹا سا ہول ہے، چھوٹا سا ہول ہے. یہی کرتے رہے ہیں. پھر بیچ میں خود گھسی ہوں. میں نے دیکھا وہ ہول اتنا بڑا ہول تھا. پھر ان کو کہا ہے، انہوں نے کہا نہیں جی باہر ہوگی. باہر کا کیمرہ دکھاتے رہے ہیں. سب سے بات ہوئی ہے، انہوں نے کہا آپ اعلان کروا دیں، اعلان کروا دیں. اعلان ہی کرواتے رہ گئے. ہم تو اعلان ہی کرواتے رہ گئے. میں کہہ نہیں، میری بچی میرے بغیر نہیں جاتی. ہم اس سے پیچھے پارک میں بیٹھے ہوئے تھے. میں کہا میری بچی کو پتہ ہے ہم پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کہیں نہیں جاتی، کہیں نہیں گئی ہونی. وہ پول میں ایسے ہی دیکھتے رہے ہیں، پر اس ہال میں نہیں انہوں نے دیکھا کہ اس ہال میں چلی گئی ہے. وہ ویسے ساری انتظامیہ جی وہ پانی میں دیکھتے رہے. پانی میں وہ تھی ہی نہیں. ہال وہ جہاں سے اس نے یوں ڈائی ماری ہے، یوں کلا بازی کھائی ہے، وہیں پہ ہال تھا. پہلے بھی حالانکہ اس نے 2-3 دفعہ کلا بازی کھائی ہے. جی، تو یہ وہ والدہ ہے جس کی ایک ہی بیٹی تھی. بہت منتوں مرادوں سے اللہ نے ان کی گود بھری تھی، لیکن یہ جو پارک ہے یہ ان کے لیے موت کی جگہ بنا. اور وہاں پہ وہ بتا رہی ہیں کہ کس طریقے سے CCTV انچارج اور مینیجر اور گارڈ ان کو الجھاتے رہے. جب انہوں نے ان کو بتایا کہ بچی پول کے اندر سے غائب ہوئی ہے تو ان کو یہی کہتے رہے کہ بچی آپ کی باہر ہے. اور ماں بتا بھی رہی تھی ان کو کہ میری بچی میرے بغیر کہیں اور نہیں جاتی، لیکن اس کے باوجود وہ فورس کرتے رہے کہ بچی آپ کی باہر ہے. یعنی کہ پارک کا ٹائم ختم ہو جائے اور سوزو واٹر پارک یا اس کی انتظامیہ کے اوپر ایسا دھبا نہ لگے کہ لوگ پھر یہاں کا رخ نہ کریں یا اس کو سیل کر دیا جائے. اس حوالے سے جو موقع پہ موجود اس بچی کے ماموں تھے جنہوں نے اس بچی کو وہاں سے ریسکیو خود کیا ہے، وہ کیا بتاتے ہیں. دیکھتے رہے ہیں. مینیجر کو بلایا، اسے بتایا کہ یار میری بھانجی ہے وہ نہیں مل رہی. تو وہ ادھر ادھر ہی بگاتا رہا، اعلان کرو، فلانا کرو، ٹمکانا کرو. اسے کہا کہ یار ہول کوئی ہے تو ہمیں بتا کہ ہم ہول چیک کر لے. کہتا نہیں ہول اتنا سا ہے، ادھر سے کوئی بھی نہیں نکل سکتا. پھر میری آپی نے چھلانگ لگائی ہے، نیچے جا کے دیکھا 1.5 فٹ کا ہول تھا تقریباً، جو کھلا ہوا سوئمنگ پول کے اندر 1.5 فٹ کا ہول تھا. کہ اتنا پریشر تھا کہ کوئی بڑا بھی ہو تو وہ بھی کھینچ کے لے جائے. سارا کچھ آن تھا، پریشر ہی بڑا تھا. انہیں کہتے رہے ہیں ہمیں کہ یار ہمیں بتا کہ کوئی اور گٹر بتا دے آگے سے، ہم چیک کر لے. کوئی کر لے. کہتا ہے ہی نہیں، کوئی پائپ ہی نہیں ہے، نہر پہ جا کر ہے. پھر اپنی مدد آپ کے تحت ہم جا کے پھرے ہیں باہر، گٹر ڈھونڈا، گٹر نکالا، وہاں سے بچی کو نکالا. تو ساری ان کی لاپرواہی کی وجہ سے، کہ اتنی لاپرواہی اتنا مشہور ہے باٹا پور کے علاقے میں، اور اتنی بڑی نقصان ہو گیا، لاس ہو گیا. میں نے ریسکیو والے آئے تھے، ریسکیو والوں نے آ کے اسے کی کوشش کی ہے کہ سانس بحال ہو جائے، لیکن نہیں، اس کے منہ سے بلڈ وغیرہ، خون وغیرہ نکلا. انہوں نے بتایا کہ سارا ڈرین پائپ جو ہے وہ پریشر سے آ رہا ہے. تقریباً آدھا کلومیٹر جا کے آگے جا کے گٹر سے نکالا ہم نے. نہ ان کا کوئی ادھر بندہ موجود تھا، نہ کوئی چیز موجود تھی، نہ کوئی سہولت تھی. اور اتنا یہ پیسہ کما رہے، نہ کوئی پہننے کے لیے بچوں کے لیے جیکٹ تھی، نہ کوئی شے تھی. پولیس تعاون کر رہی ہے. DIG صاحب کی بھی کال آئی ہے، SSP صاحب کی بھی کال آئی ہے. موقع پہ SHO صاحب بھی آئے ہیں، DSP صاحب بھی آئے ہیں، SP صاحب بھی آئے ہیں. اور انہوں نے پورا یقین دلایا کہ انشاءاللہ
हम आपके साथ हैं और आपको पूरा पूरा इंसाफ मिलेगा जी। 3 बंदे कह रहे हैं कि गिरफ्तार कर लिए गए हैं, एप्लीकेशन वगैरह उन्होंने ले लिया, साइन वगैरह करवा लिया। रमीन अकलौती है, उसके वाले साहब दुबई रहते हैं, दुबई होती थी, दुबई से इधर लाहौर आई थी विजिट के लिए, मतलब कि फैमिली के साथ गई हुई थी, आप ही लाहौर आई गई थी, दुबई पहाड़ी थी उधर से आई है। तकरीबन हो गए उन्हें 2 महीने हो गए उन्हें, 2 माह हो गया, एंजॉय करने के लिए आई है, छुट्टियाँ गुजारने के लिए आई है। इंतजामिया कह रही है, ठीक है, उनका बोलने का लहजा भी थोड़ा सा ना वैसे सख्त था, तो खैर ऐलान वगैरह भी करवाया, तो इधर उधर भी ढूंढते रहे, नहीं पता चला। बाद में जब होल का पता चला ना, तो फिर इनसे आके पूछा कि ये होल जो है ना, वहाँ से वीडियो वगैरह भी देखी, वहाँ से देखा कि ये होल है। उनसे पूछा कि यार ये बच्ची होल में गई है तो ये हमें होल का बता देगी, ये होल कहाँ तक जाता है। तो इन्होंने बताया जी ये नहीं, होल में नहीं है, ये तो छोटा सा गढ़ है, बस छोटा सा होल है, तो ये यहाँ तक ही है। अगर टाइम से बता देते, ठीक है, ताकि हम होल के अंदर चले जाते, अपनी मदद आपके तहत हो सकता है कि बच्ची, बेशक उसका टाइम इतना था, अपनी मदद आपके तहत अंदर जाते, बच्ची को निकाल लेते, शायद उसका बचा होता। आधे पौने घंटे बाद कहते हैं जी ये जो, जब हमने थोड़ा सा सख्त बोले हैं, उसके बाद 1 घंटे बाद कहते हैं जी ये होल सीधा भाई नहर पे जाता है, ठीक है, ये वेस्टेज पानी वाला। हम भाई नहर पे आ गए हैं, नहर पे आ गए, जब ढूंढा वगैरह वहाँ पे भी कोई नहीं मिले। उसके बाद जब अंदर आए वापस, फिर इनसे बात करने की कोशिश की है, ये आगे से की बात सुनने को तैयार ही नहीं था। तो जहाँ से ये टिकटें वगैरह मिलती हैं, वो टिकटों के पास एक गटर था, उसका ढक्कन हमने अपनी मदद आपके था, ढक्कन जब उठाया तो देखा तो ढक्कन उठाते ही अंदर उसकी डेड बॉडी पड़ी हुई थी। कहने का मतलब ये है कि ये इनकी लापरवाही है कि एक जो पूल का जो मेन उसका स्ट्रक्चर बना होता है पानी वेस्ट करने वाला, उसके आगे एक जाली लगी होती है सेफ्टी ग्रिल, वो भी नहीं लगी। अगर उसमें से पानी वेस्ट करना है, पूरा पूल खाली हो, कोई अंदर बच्चा बच्ची बूढ़ा ना हो, उसके बाद पानी वेस्ट होता है, ठीक है, उसके बाद सेफ्टी लगा के फिर पानी जो नया ना वो ड्रेन किया जाता है। सेफ्टी ग्रिल नहीं आती उसकी, ठीक है, वो बात सुनने को तैयार नहीं है, बताना किसी ने किया कि सेफ्टी ग्रिल क्यों नहीं आती, उसकी सेफ्टी ग्रिल है ही नहीं, ठीक है, और ना वहाँ पे कोई सेफ्टी जैकेट वगैरह देते हैं बच्चों को नहाने के लिए, ठीक है। टिकटें पूछ लो तो कहते हैं जी 1000 की या 500 की, 800 की है। छोटे छोटे बच्चे हैं, अगर उन्होंने भी जाना तो उनके लिए कोई सेफ्टी जैकेट होनी चाहिए। सबसे बड़ी बात ये है कि अगर आज एक बच्ची गई है हमारी, ठीक है, कल को आपकी भी जाएगी, किसी और की भी जाएगी, वहाँ पे अगर उसका प्रॉपर कोई सिस्टम ना हुआ, ठीक है, तो कल को और भी 100 बच्चियाँ वहाँ पे नहाने जाती हैं, उनके लिए भी जान का खतरा है, ठीक है। तो लिहाजा हमारी गुजारिश यही है कि हमें इंसाफ मिलना चाहिए। जी, तो ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है कि बच्ची के जो मामू हैं वो ये बता रहे हैं कि वहाँ पे कोई भी हिफाजती ग्रिल लगी ही नहीं हुई थी और बच्ची ने जैसे ही छलांग लगाई तो वो दोबारा इनको नज़र ही नहीं आई। और इंतज़ामिया की गफलत और लापरवाही वाज़ेह तौर पे सामने आ रही है कि किस तरीके से वो बच्ची के जो वर्सा हैं उनको उलझाते रहे हैं कि ये बहुत ही छोटा हॉल है। ये तो बच्ची की वालदा ने हिम्मत करके पूल के अंदर छलांग लगाई और जाके हॉल को चेक किया और वहाँ पे उनको ये पता चला कि ये हॉल काफ़ी बड़ा है और इसके आगे कोई हिफाजती ग्रिल नहीं है, लिहाजा बच्ची यहाँ से कहीं आगे जा चुकी है। तो अपनी मदद आपके तहत उन्होंने इस बच्ची की डेड बॉडी को मैन होल से निकाल तो लिया, अगर वो वहाँ से वापस आ जाते इंतज़ामिया की बातों में आके कि बच्ची शायद अगवा हो गई है, तो हो सकता है कि ये बच्ची नहर की नज़र हो जाती और इसकी डेड बॉडी भी ना मिलती। तो लिहाजा जो भी लोग ये इस तरह की पार्क्स का, बिलखुसूस जो वाटर पार्क्स हैं, उनका रुख करते हैं और अपने बच्चों को, छोटे बच्चों को साथ लेके जाते हैं, तो उनके लिए ये अलार्मिंग सिचुएशन है। जो बच्चों को जाके वहाँ पे छोड़ देते हैं कि जो मर्जी अब वो पूल में जाके करें, उन्हें ये नहीं पता कि पूल के अंदर भी एक मौत का कुआं बना हुआ है। और ये जो बच्ची है, ये किस तरीके से इसकी मौत वाक़या हुई है, इसकी जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो दिल दहला देने वाली है। बच्ची की कोई भी हड्डी महफूज नहीं है, उसकी तमाम हड्डियां टूट चुकी थी, यानी कि वो जिस हॉल के ज़रिए कोई आधा किलोमीटर आगे मैन हॉल के करीब आके उसकी डेड बॉडी मिली है और पानी का प्रेशर इतना ज़्यादा था कि उसकी कोई भी हड्डी सलामत नहीं रही है। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि ये जो वाटर पार्क है, बड़ा ये वाटर पार्क है, लेकिन कोई सेफ्टी जैकेट नहीं है इनके पास, कोई इनके पास सेफ्टी मेजर्स नहीं है, रेस्क्यू कोई टीम का अमला मौजूद नहीं है, कोई इस तरह के हिफाजती जंगले नहीं लगाए कि जहां से इनको पता चल सके कि कोई खुदा ना खास्ता बच्चा इस तरह ड्रेन होके मैन होल के करीब जा रहा है या चला गया है तो उसे रेस्क्यू किया जा सके। इसी तरह जो सीसीटीवी इंचार्ज को बिठा रखा है एक कमरे में कि वो तमाम बच्चों पे नज़र रखे, तो अगर वो नज़र रखता तो शायद ये बच्ची जिंदा सलामत कुछ ही देर में मिल जाती, लेकिन सीसीटीवी इंचार्ज भी इस माँ को उलझाता रहा कि आपकी बच्ची
कहीं बाहर चली गई है वहाँ जाके देखें। तो लिहाजा आपके बच्चे किसी जगह पे महफूज नहीं है, अपने बच्चों की खुद हिफाजत करें। किसी जगह भी उन्हें लेके जाना है तो वहाँ पहले खुद छानबीन कर लें कि आया कि पूल के अंदर भी आपका बच्चा महफूज है या नहीं है। लिहाजा रमीन फातिमा जो कि वालिदैन की इकलौती बेटी थी, अफसोसनाक मौत है, उस पर जितना भी अफसोस किया जाए वो कम है। वो बच्ची तो वापस नहीं आएगी, लेकिन आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा सोजो वाटर पार्क की इंतजामिया की तरफ से बरती गई है, क्या इसको हमेशा के लिए सील नहीं कर देना चाहिए, और अगर इसको ओपन भी करना है तो इसकी अपग्रेडेशन पे काम होना चाहिए। कि पुराना पार्क है और अभी तक उसी तरीके से इसे चलाया जा रहा है। कुछ वहाँ पे नई चीज़ें, यानी कि जैसे कोई जालियाँ लगाना या कोई सेफ्टी मेजर्स करना, या इसी तरह जो पूल के अंदर इन्होंने हॉल बना रखे हैं वहाँ पे सेफ्टी मेजर्स करना, बच्चों को रेस्क्यू करने के लिए कुछ इंतजामात करना। और इतना बड़ा पार्क, मौसम गर्मा में हज़ारों लोग इस पार्क का रुख करते हैं। वहाँ पे सीसीटीवी इंचार्ज सिर्फ एक बंदा बिठाया, वो भी शायद सो रहा था, जिसे पता ही नहीं था कि बच्ची पूल के हॉल के अंदर चली गई है। सो मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोज़ आपको मिलती रहें।